3 दिसंबर 1971 पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ एयर अटैक कर दिया और इस ऑपरेशन को नाम दिया गया ऑपरेशन चंगेज खान। इसमें पाकिस्तान ने भारत के मगरबी सरहद पे 11 हवाई अड्डे जो थे, रडार सिस्टम, उनको एयर अटैक के जरिए निशाना बनाया और उनको तबाह बर्बाद कर दिया। आज हम देखेंगे कि ऑपरेशन चंगेज खान क्यों शुरू किया गया था। क्या ये ऑपरेशन करना पाकिस्तान की मजबूरी थी या पाकिस्तान ने एग्रेशन की थी? और जब इंडिया ने इसके खिलाफ रिटेलिएट किया तो फुल फ्लेज एक वार हुई और इस जंग के नतीजे में एक नया मुल्क जिसे हम आज बांग्लादेश समझते हैं वो माजरे वजूद में आया। क्यों ये जंग हुई थी? क्यों पाकिस्तान ने एग्रेशन किया था? क्या वाकई बांग्लादेश पाकिस्तान से आज़ादी चाहता था या ये सारी कंस्पिरेसी इंडिया ने की हुई थी? हम इसका आज जायज़ा लेंगे। नाजरीन, इसको जायज़ा लेने से पहले हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। पार्टीशन के बाद 1947 से लेके 1970 तक पाकिस्तान के पॉलिटिकल हालात कभी भी स्टेबल नहीं रहे। ज़्यादा टाइम पे मिलिट्री कूप होता रहा, मार्शल लॉ लगा रहा, मिलिट्री ने रोल किया, कभी भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं हुई। उसकी वजह से कभी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी नहीं हो सकी। और स्पेशली 1965 की जंग के बाद जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुई, उसके बाद जो मशरक़ी पाकिस्तान के लोग थे उनमें जो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल जो इम्बैलेंस था वो उभर के सामने आ गया और लोगों में रिजेंटमेंट शुरू हो गई। लोगों ने क्वेश्चन करना शुरू कर दिए, हत्ता के प्रोटेस्ट शुरू हो गए। इसी दौरान शेख मुजीबुर रहमान जो बांग्लादेश की पार्टी अवामी तहरीक के सरबराह थे, उन्होंने एक 6 नुकात का एजेंडा दिया कि ये हमारी डिमांड्स हैं, इस पे पूरे जो अमल किया जाए। उसमें यह था कि पाकिस्तान को एक फेडरेशन बना दिया जाए, जो मशरक़ी पाकिस्तान है उसको ज़्यादा ऑटोनॉमी दी जाए, जो रिसोर्सेज है मशरक़ी पाकिस्तान को उनको वहाँ पे ही खर्च किया जाए, जो करेंसी है वो मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान की अलग अलग हो जाए। मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो अपने रिजर्व्स अपने पास रखे, हत्ता कि मिलिट्री जो है वो भी मशरक़ी पाकिस्तान की अलग होनी चाहिए। ये किसी तौर भी मगरबी पाकिस्तान की जो मिलिट्री और पॉलिटिकल एलीट है उनको ये काबिल कबूल नहीं था। लिहाजा 19 जून 1968 को शेख मुजीबुर रहमान को जनरल अयूब खान ने गिरफ्तार करवा दिया। ना सिर्फ शेख मुजीब को गिरफ्तार करवा दिया बल्कि उनके साथ 34 जो बांग्लादेश के या मशरक़ी पाकिस्तान के मिलिट्री ऑफिशियल्स थे या दूसरे कुछ लोग थे, सबको गिरफ्तार करवा दिया और उन पे बगावत के मुकदमे कर दिए जैसे आजकल हो रहे हैं। अब बगावत के मुकदमे के बाद मशरक़ी पाकिस्तान में स्पेशली जो प्रोटेस्ट शुरू हो गया, लोगों ने बाहर निकल के नारे लगाने शुरू कर दिए। नॉन कोऑपरेशन जो है वो मूवमेंट चल गई, लोगों ने बिल देने बंद कर दिए। ये बहुत बड़ी एक ट्रबल पैदा हो गई। लिहाजा जब मामलात हद से बढ़ गए तो जनरल अयूब खान को रिज़ाइन देना पड़ा और जनरल अयूब खान ने आखिरकार शेख मुजीबुर रहमान को भी आज़ाद कर दिया और रिज़ाइन दे के अलग हो गए और अपनी जगह पे जनरल याहिया खान को अपॉइंट कर दिया। जनरल याहिया खान ने कौम से वादा किया कि वो बहुत जल्द जनरल इलेक्शन करवा देंगे और एक जमहूरियत जो है, जमहूरी हुकूमत को सारे मामला सौंप दिए जाए। 1970 में जनरल इलेक्शन हो गए। अब जो इलेक्शन का रिजल्ट था वो मगरबी पाकिस्तान के लिए बहुत शॉकिंग था। टोटल सीट जो मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान की थी वो 313 थी। इनमें अक्सरियती जमात जो थी उन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान से 167 सीट जीत ली जो अवामी लीग थी, जिसके सरबराह शेख मुजीबुर रहमान थे। लेकिन अवामी लीग को मगरबी पाकिस्तान में एक सीट भी नहीं मिली। मगरबी पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसके सरबराह जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, उनको सिर्फ 86 सीट मिली। ये मिलिट्री एलीट जो सुपर सीट करती थी मगरबी पाकिस्तान में, उनको या पॉलिटिकल लीडरशिप को बिल्कुल काबिल कबूल नहीं था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जनरल याहिया खान के साथ और दूसरी मिलिट्री एलीट के साथ मीटिंग की और उनको कहा कि आप इलेक्शन रिजल्ट जो है इनको कैंसिल कर दें। 1 मार्च 1971 को जनरल याहिया खान ने नोटिफिकेशन कर दिया और जनरल इलेक्शन का रिजल्ट जो है उसको कैंसिल कर दिया गया। इस पर लोग आपे से बाहर हो गए और बहुत बड़े लेवल पे डेमोन्स्ट्रेशन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरू हो गई और एक बहुत हिस्टोरिकल जलसा हुआ रेस कोर्स ग्राउंड ढाका में, जहाँ पे शेख मुजीबुर रहमान ने
علیحدگی کا اعلان کر دیا اور انہوں نے کہا کہ ہماری جو موومنٹ ہے، ہماری جو تحریک ہے، اب اس کا مقصد پاکستان سے آزادی ہوگا۔ یہ ایک بہت اسٹرائکنگ موومنٹ تھا جو بڑا پریشان کن حالات بن گئے تھے، جو کہ انڈیا کا انٹرسٹ تھا۔ انڈیا نے وہاں پہ ایک آرمڈ تنظیم مکتی باہنی کے نام سے بنا دی، ان کو ٹریننگ دینا شروع کر دی، ان کو ویپن دینا شروع کر دیے۔ لیکن چونکہ پاکستان جو تھا، پاکستان کی ملٹری کی وہاں پریزنس تھی، پاکستان نے جو سیپریٹسٹ تھے ان کو کرش کرنے کی پوری کوشش کی، اور مکتی باہنی کے لیول پہ ایک دوسری تنظیم جس کا نام تھا شانتی باہنی، اس کو بنیاد ڈال دی گئی۔ لیکن بدقسمتی سے شانتی باہنی نے بھی ظلم کا بازار گرم رکھا۔ الٹیمیٹلی پاکستان نے، مشرقی پاکستان میں آپریشن سرچ لائٹ شروع کیا۔ یہ وہی آپریشن سرچ لائٹ ہے جس کے دوران یونیورسٹی پر، ہاسٹل پر اٹیک کر کے 7,000 نوجوانوں کو قتل کر دیا گیا۔ یہ بہت بڑی بدقسمتی کی بات تھی۔ دوسری طرف انڈین ایئر اٹیکس جو تھے وہ ڈھاکہ پہ لگاتار ہو رہے تھے۔ چونکہ انڈیا کو ایئر سپریمیسی حاصل تھی، پاکستان کے پاس اس لیول کا جو ڈیفنس سسٹم نہیں تھا، لہٰذا وہ بہت اونچائی سے بم پھینکتے تھے اور پاکستانی فوجیوں کی لاشیں سڑکوں پر نظر آتی تھی۔ دوسری طرف جو مشرقی پاکستان کی عوام تھی وہ بھی انڈین آرمی کو اپنا لائف سیور تسلیم کر رہی تھی، اور پاکستان سے جو مغربی پاکستان کی افواج ہیں ان سے اپنی نفرت کا اظہار کر رہی تھی۔ بہت پریشان کن حالات تھے۔ اس دوران پاکستان 10 اپریل 1971 کو شیخ مجیب الرحمان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا، لیکن اس سے پہلے وہ آزادی کا اعلان کر چکے تھے۔ 10 اپریل 1971 کو بنگلہ دیش نے ایک ایگزائل گورنمنٹ، شیخ مجیب الرحمان کی سربراہی میں اس کو پریزیڈنٹ بنا دیا گیا، اور ایک ایگزائل گورنمنٹ بنا دی گئی جس کا ہیڈ اسٹیشن جو تھا وہ کلکتہ میں رکھا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ انڈیا ہر چیز میں ان کا ساتھ دے رہا تھا۔ بہرحال ہمارے لیول پہ بھی بہت زیادہ غلطیاں تھیں، اس میں کوئی شک شبے والی بات نہیں ہے، لیکن انڈیا تو ہمارا مخالف تھا، اس نے تو ہماری مخالفت کرنی تھی، وہ کر رہا تھا۔ لیکن ہماری غلطی کی وجہ سے جو ہمارے لوگ تھے، پاکستان، مشرقی پاکستان کے جو عوام تھی، وہ مغربی پاکستان کے افواج کے خلاف ہو چکی تھی، اور دن رات ان کو رجسٹ کیا جا رہا تھا۔ یہ حالات تھے جس نے مجبور کیا کہ پاکستان مغربی سرحد پر انڈیا کو انگیج کرے، اس لیے آپریشن چنگیز خان لانچ کیا گیا۔ لیکن بہرحال یہ آپریشن بھی ہمارے لیے کو بہت سود مند ثابت نہ ہوا، اور پاکستان وہاں پہ سکسیڈ نہ کر سکا۔ ان حالات میں آ کے جو ذوالفقار علی بھٹو ہیں، کوشش کی کہ کسی طریقہ سے انڈیا کو ٹیبل پہ لایا جائے تاکہ سیز فائر ہو سکے۔ انہوں نے UN میں ریزولوشن پیش کی کہ اس کو پاس کیا جائے، لیکن وہاں پہ سوویت یونین نے 2 دفعہ ویٹو کر دیا، لہٰذا وہ ریزولوشن بھی جو سیز فائر کی تھی وہ بھی ریجیکٹ ہو گئی۔ اسی دوران ہی دوبارہ کوشش کی گئی کہ کسی طریقے سے پاکستانی افواج کو وہاں پہ کوئی ایسی سپورٹ مل جائے، لیکن کوئی سپورٹ عوامی لیول پہ میسر نہ تھی۔ الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ پاکستانی افواج ایک جگہ پہ ایئرپورٹ کے نزدیک محصور ہو کر رہ گئی، اور انڈین افواج نے پاکستانی افواج کو صرف 30 منٹ کا ٹائم دیا کہ 30 منٹ میں آپ یا سرنڈر کر دیں یا ہم آپ کو کرش کر کے رکھ دیں گے۔ پاکستان کے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا، لہٰذا بہت شیمفل طریقے سے جنرل اے خان نیازی جو ہے انہوں نے سرنڈر کر دیا، اور اس طرح سکوت ڈھاکہ کا واقعہ رونما ہوا۔ 93,000 پاکستانی فوجی گرفتار ہو گئے۔ ہماری جو ایک نیا ملک بنگلہ دیش کے نام سے وجود میں آ گیا، اور پاکستان کو ایک شیمفل قسم کی شکست دیکھنا پڑی۔ ان سارے حالات میں آفٹر تمام انسیڈنٹ کے ایک چیف جسٹس حمود الرحمان صاحب جو ہیں ان کو ایک کمیشن مقرر کیا گیا کہ کسی طریقہ سے اس کے رپورٹ بنائی جائے کہ کون کون اس کا ذمہ دار ہے۔ تو حمود الرحمان نے ایک مکمل انویسٹیگیشن رپورٹ شائع کی، جس میں انہیں سینکڑوں ہزاروں جو ہے لوگ ہیں ان کے انٹرویوز کیے، اور ایک مکمل تھارو ڈاکومنٹس ایک بک کی شکل میں وہ حکومت پاکستان کو پیش کی کہ یہ حالات تھے جن کی وجہ سے سکوت ڈھاکہ ہوا۔ اب حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ ہے وہ چونکہ آج کل بہت کنٹروورسی بنی ہوئی ہے، ہماری ملٹری لیڈرشپ سمجھتی ہے کہ شاید یہ ہمارے خلاف ہے، لیکن انفیکٹ وہ خلاف تو کسی کے نہیں ہے، وہ ایک جج صاحب نے بنائی ہے، اور اس میں تعین کیا گیا ہے کہ کون کون اس میں قصوروار ہے۔
वज़ाहत तौर पे हमीदुर रहमान कमीशन में 2-3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हुई हैं। एक तो ये हुई कि जो हमें मुतालिया पाकिस्तान में पढ़ाया जाता रहा था कि जी शेख मुजीबुर रहमान जो गद्दार था वो इनफैक्ट गद्दार नहीं था। ये भी चीज़ वाज़ेह हो गई कि शेख मुजीबुर रहमान पाकिस्तान के साथ रहना चाहता था। ये भी वाज़ेह हो गई कि शेख मुजीबुर रहमान का मुतालबा सिर्फ ये था कि चूँकि हमारी पार्टी को अक्सरियत मिली है इसलिए हमें हुकूमत बनाने का मौका दिया जाए। लेकिन दूसरी तरफ हमारी जो मिलिट्री एलीट थी जिनमें जनरल याहिया खान और उनके कुछ जो साथी शामिल थे वो किसी तरीके पे भी मशरक़ी पाकिस्तान के जो नंग दरंग लोग थे उनको नहीं चाहते थे कि वो इक़्तिदार में आएँ। उनकी नीयत सिर्फ ये थी कि इसको प्रोलॉन्ग किया जाए और इनसे किस तरीके से जान छुड़ाई जाए। मेरा ख्याल है कि इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी बहुत अच्छा रोल अदा नहीं किया। 86 सीट उनको मिली थी, चाहिए तो ये था कि वो मेजॉरिटी पार्टी के साथ होती और हुकूमत बनाने देती, लेकिन उन्होंने भी उधर तुम इधर हम का नारा लगा दिया और एक शेमफुल किस्म की शिकस्त का सामना पाकिस्तान को करना पड़ा। हमीदुर रहमान कमीशन को वो कि ऑफिशियल लेवल पे शाया नहीं किया गया, लेकिन इसके मदरजात जो हैं वो अभी जगह जगह पे सोशल मीडिया पे डिस्कस हो रहे हैं। इसमें जुम्मेदारान जो हैं उनका तयन किया गया है और वाज़ेह तौर पे बताया गया है कि जनरल याहिया खान और उनके कुछ हवारी, कुछ जर्नैल जो थे, उनकी अयाशियाँ या उनके जो रवैये थे या उनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट जो थी हर मामलात में उसके इंटरफेरेंस जो थी उसकी वजह से ये सकूत डाका हुआ। सोचने की चीज़ ये है कि हमने माजी से कोई सबक सीखा है? क्या आज हमारे रवैये या आज हमारी एलीट के जो रवैये हैं क्या आज भी वही नहीं है? हम किसी भी जीतने वाली पार्टी को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। खान साहब ने जेल में बैठ के अपने ट्वीट के ज़रिए ये बताया कि ये चीज़ें हुई थी ताकि लोगों को अवेयर किया जा सके। बहरहाल चीज़ें जो हैं वो अच्छी नहीं जा रही हैं। चाहिए तो ये कि हम अपने पुराने माजी से कोई सबक सीखें, लेकिन हम उसको सीखने के लिए तैयार नहीं हैं। कोशिश करनी चाहिए। बहरहाल अल्लाह ताला करे पाकिस्तान में चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक हों। पाकिस्तान जिंदाबाद।